अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम बंदर क्यों बनी, आइए जानते हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का कौम पर अजाब किस तरह आया था। एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह पाक ने दर्दनाक अजाब नज़ल फरमाया था, और ये लोग बंदर बनने के बाद कितना दिन तक जिंदा रहे, और इनको किस तरह फिर दर्दनाक मौत आई। और जब ये लोग बंदर बन गए तो ये अपने अजीजों आकार को देखकर क्या कहते थे, क्या आज के पाए जाने वाले बंदर क्या उसी आकार के हैं। इन तमाम सवालों के जवाब कुरान हदीस की रोशनी में है। आज के किस्से आपको मैं बताऊंगा, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो का पूरा देखिएगा और खूब शेयर करें ताकि हमारे मुसलमान भाई भी जान सकें अपने इस्लाम के बारे में। इंसानों की बंदर बनने की इब्तिदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर से हुई। इस वाक़े को परो मंजर कुछ यूँ है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उसकी कौम समुद्र के किनारे इला नामी बस्ती में रहते थे और उनकी तादाद तकरीबन 7,000 के करीब थी। ये कौम बड़ी ही खुशहाल थी और अल्लाह पाक की बहुत ज़्यादा फर्माबरदार कौम थी। इस कौम की अल्लाह पाक ने बेशुमार नेमतों से नवाजा था और हर तरफ हरे भरे बाग थे और हर तरफ हरियाली हरियाली थी और अल्लाह तबारक तआला की ये पनाह करम नवाजी थी। ये लोग आदमी इस ज़िंदगी में बहुत ही ज़्यादा खुश थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम चूँकि समुंदर के किनारे रहती थी और अल्लाह तबारक तआला का इन पर कहर करम था कि समुद्र के किनारे पर बेशुमार मछलियाँ आती थी जिनका ये लोग कारोबार करते थे और बहुत ही खुशहाली ज़िंदगी जीते थे। जब ये कौम अल्लाह पाक की मेहरबानियों की वजह से खुशहाल हो गई थी तो फिर ये कौम अल्लाह पाक की बदनसीबियों की तरफ उतर आई और इस तरह से गुनाहों में मुब्तला हो गई। और फिर अल्लाह पाक ने एक दिन इस कौम को इम्तहान लेने का इरादा फरमाया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी, अपनी कौम से कह दे कि हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करना बंद कर दें। इस तरह अल्लाह पाक ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार हराम कर दिया। हुए तो वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए और सारी कौम सर जोड़कर बैठ गई, क्योंकि हफ्ते का दिन ही तो वह दिन था जिसमें मछलियाँ बहुत ही ज़्यादा तादाद में आती थी और वो खुद किनारे पर आ जाती थी और बाकी दिनों में बहुत ही कम यानी कि ना होने के बराबर की मछलियाँ पकड़ी जाती थी। इस कौम का गुजर बसर चूँकि मछलियों के शिकार पर था, इस वजह से अल्लाह ताला के ये हुक्म सुनकर ये कौम परेशान हो गई। ये लोग इस बात से बेखबर थे कि ये सिर्फ अल्लाह की तरफ से एक इम्तहान और उनकी आजमाइश था। फिर शैतान ने एक दिन इनके दिलों में वसवसा डाला, फिर समंदर से नालियाँ निकालकर खुशकी में बड़े बड़े हौज बनवा लिया जाए। जब हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएगी तो वह उन नालियों में से होते हुए बड़े बड़े हौजों में आ जाएगी और इस प्रकार फिर इन तरह नालियों को मुंह बंद कर दिया जाएगा और फिर अगले दिन यानी बराबर वाले दिन उनको पकड़ लिया जाए। शैतान ने इस कौम को लोगों की बतलाया, तो इस तरह से हम हफ्ते वाला दिन शिकार से भी बच जाएंगे और मछलियाँ भी हमारे हाथ आ जाएगी। बहुत से लोगों को ये वसवसा अच्छा लगा और उन्होंने ऐसा ही करना शुरू कर दिया। फिर उन्होंने समंदर से छोटी छोटी नालियाँ निकालना शुरू कर दी जिसके ज़रिए ज़्यादा मिकदार में मछलियाँ उन हौजों में आना शुरू हो गई। इस कौम के बदबख्त लोगों का ये शैतान का हौला बहुत पसंद आया, लेकिन इस कौम के लोगों ने ये ना सोचा कि मछलियाँ समंदर से आके इन हौजों में कैद हो गई तो मछलियों का शिकार हो ही गया, लेकिन ये शिकार भी हफ्ते वाले दिन ही करार पाया जो कि अल्लाह पाक ने हराम कर दिया था। इस मौके पर यहूदियों के 3 गिरोह हो गए। कुछ लोग ऐसे थे जो शिकार के हीले से मना करते थे और नाराज होकर शिकार से बाज रहे, और कुछ लोग इस कौम को दिल से बुरा जानकर खामोश रहे और उन्होंने शिकार नहीं किया, लेकिन दूसरों को मना भी नहीं करते थे। और इसी नसीहत करने वाले ये कहते भी थे कि तुम लोग इसी कौम पर नसीहत कर रहे हो जिन्हें अल्लाह तबारक तआला अनकीरिय हलाक करने वाला है और इस पर अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाने वाला है। और इस कौम के कुछ लोग ऐसे थे जो सरकर्रा और नफरमान थे, जिन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म को एलानिया
لوگ ایسے تھے جو سرکش اور نافرمان لوگ تھے، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی اعلانیہ مخالفت کی اور شیطان کی ہیلے بازی کو مان کر ہفتے والے دن بھی شکار کرنے لگے۔ یہ لوگ اللہ پاک کے حکم کے کھلم کھلا مخالفت کرتے اور ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کر کے ان کو کھایا کرتے اور ان کو دیا کرتے تھے اور ان کو بیچا کرتے تھے۔ دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام قوم کے 12,000 ایسے لوگ نافرمان تھے جو منع کرنے کے باوجود بھی ہفتے کی ان نالیوں کے ذریعے شکار کرتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 12,000 لوگوں کو اللہ تبارک تعالیٰ کے دردناک عذاب سے ڈرایا۔ آپ نے ان سے کہا کہ وہ اللہ پاک کی اس نافرمانی سے باز آ جائے، لیکن وہ لوگ باز نہ آئے اور کھلے عام شکار کرنے لگے۔ چنانچہ وہ لوگ ہر بات کو برا مانتے تھے۔ ان لوگوں نے اپنے اس نافرمانی کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دی، جس کی ایک طرف وہ 12,000 نافرمان لوگ رہتے تھے اور دوسری طرف وہ لوگ تھے جو شکار سے باز رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے اس قوم کو نافرمانوں کو بار بار سمجھایا، لیکن یہ لوگ اپنی نافرمانی سے باز آ جائیں، اسی طرح اللہ تبارک تعالیٰ سے حکم کی نافرمانی کرتے رہیں اور اسی طرح شکار کرتے رہیں۔ اور پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے غصے میں آ کر شکار کرنے والوں پر لعنت فرما دی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن صلاح کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھر سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ دیواروں پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے ان نافرمانوں کو دیکھا تو یہ سب دیکھ کر بندروں کی شکل میں بدل چکے تھے۔ اللہ پاک نے ان لوگوں کو ان کی نافرمانی کی وجہ سے ان پر دردناک عذاب نازل فرما دیا۔ ان لوگوں کو بندر کی شکل میں تبدیل کر دیا۔ جب ان لوگوں گزریوں کے گھر سے دروازے کھول کر اندر داخل ہوئے تو وہ لوگ اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے تھے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑوں کو سونگھتے تھے اور وہ قطار روتے تھے، لیکن جب وہ کچھ بول نہیں سکتے تھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان نافرمان بندر بن جانے والے لوگ کی تعداد 12,000 تھی اور ان لوگوں کو بندر کی شکل میں بدل دیا۔ جب ان گزریوں نے گھر کے دروازے کھول کر اندر داخل ہوئے تو وہ لوگ اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے تھے، ان کے پاس آ کر ان کے کپڑوں کو سونگھتے تھے اور جوڑ قطار روتے تھے، لیکن وہ کچھ بول نہیں سکتے تھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان نافرمان بندر بن جانے والے لوگوں کی تعداد 12,000 تھی۔ ان 12,000 لوگوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تبارک تعالیٰ ان کو بندر بنا دیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتے ہیں، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے تم میں سے وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی، اور ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دھتکارتے ہوئے۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کے قوم کے 12,000 نافرمان لوگ بندر بن گئے۔ یہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے اور اس دوران ان لوگ کچھ نہ تو کھا سکتے تھے نہ پی سکتے تھے، اور یوں ہی بھوکے پیاسے سب کے سب ہلاک ہو گئے، اور 3 دن کے اندر سب کے سب مارے گئے۔ اور وہ لوگ جو ان نافرمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے منع کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ان عذاب سے سلامت رکھا، اور وہ لوگ جو ان شکار کو برا مان کر خاموش رہتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بھی ان عذاب سے محفوظ رکھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس قوم پر عذاب بھیجتا ہے یا ان کی شکلوں کو بگاڑ دیتا ہے تو یہ عذاب صرف انہی پر ہوتا ہے جن پر وہ عذاب نازل ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہلاک کر دیتا ہے اور ان کی آگے نسل نہیں بڑھتی۔ اسی لیے یہ بات غلط ہے کہ آج کے بندروں میں بھی داؤد علیہ السلام کی قوم کے لوگ شامل ہیں۔ ایسا کچھ بھی نہیں، وہ لوگ تو صرف 3 دن تک زندہ رہے، پھر سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان قوم کے نافرمانوں کو صفحۂ ہستی سے مٹا دیا۔ دوستو، یہ تھی حضرت داؤد علیہ السلام کا قوم کے بندر کا واقعہ۔ دوستوں، اس عبرتناک واقعہ سے ہمیں یہی سیکھنے کو ملتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ہمیشہ فرما برداری کرنا چاہیے، اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دین کے راستے پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔
मोहतरम नाजरीन, आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए। आपकी एक लाइक करने से हमारी हौसला अफजाई होती है। और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्यों